अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूके जाने वालों के लिए ये वीडियो बड़ी अहम है। चाहे आप वर्क वीज़े पे जा रहे हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं, आप यूके जा रहे हैं, तो आप 6 चीज़ें जो हैं बहुत इम्पोर्टेंट हैं जो आपसे डिस्कस करनी थी। इनको सुनने के बाद आप अपने डिसीजन पे गौर करें, आपको जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। अब ये वर्क परमिट वालों और स्टूडेंट दोनों के लिए वीडियो अहम है, क्योंकि अगर वर्क परमिट वालों पे जो नए कवानीन अप्लाई होते हैं, ख़ास करके ये जो 6 मैं आपको बता रहा हूँ, तो डेफ़िनेटली ये जो है स्टूडेंट वीज़ा वालों पे भी अप्लाई हो सकते हैं। और जो स्टूडेंट वीज़ा वाले हैं, अगर उन पे ही अप्लाई होते हैं तो ये वर्क वीज़ा वालों पे भी हो जाएंगे। तो ये एक्सेप्शन ना समझिएगा कि ये वर्क परमिट वालों के लिए, हमारे लिए नहीं है, या ये स्टूडेंट्स के लिए हैं, वर्क परमिट वालों के लिए नहीं है। तो ये कुछ सजेशंस हैं जो 12 सजेशंस हैं जो यूके गवर्नमेंट को दी गई हैं, उन्हीं के मशीरों ने, वज़ीरों ने दी हैं। तो अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाती हैं तो आपके लिए यूके में रहना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सबसे पहली जो सजेशन दी गई है यूके गवर्नमेंट को, कि वो ये है कि क्लोज़ टेम्परेरी स्कीम ऑफ वर्क वीज़ा। जो अभी इन्होंने लॉन्च की है टेम्परेरी स्कीम वर्क वीज़ा की, जैसे केयर होम का वीज़ा है, तो इसको वो क्लोज़ करने जा रहे हैं। ये सजेशन है कि इसको क्लोज़ कर दिया जाए। इससे वो कह रहे हैं इसको क्लोज़ करने से 82,000 पीपल जो है पर ईयर वो हम कम कर लेंगे, वो हमारे नहीं आएंगे मुल्क में। इन लोगों को रोका जाए। पहले इन्होंने ये स्कीम लॉन्च कर दी कि जल्दी से जल्दी लोग आएँ। अब लोग उनकी एक्सपेक्टेशन से शायद ज़्यादा आना शुरू हो गए हैं। और ये भी हो सकता है कि जो यूके के लोग हैं वो पसंद नहीं करते कि ऐसे मुल्कों से लोग आएँ, जिस तरह पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह, श्रीलंकन्स। तो शायद इस वजह से भी उन्होंने गौर करना शुरू कर दिया कि अवाम में ये अच्छी चीज़ नहीं समझी जा रही, तो इन लोगों को रोका जाए। तो सबसे पहले वो ये सोच रहे हैं कि इस स्कीम को बंद कर दिया जाए। अब इस स्कीम को बंद करने का ये सजेशन जो दी गई है, इससे होगा क्या? इससे ये होगा कि आपने 20,000 पाउंड, 15,000 पाउंड या 30,000 पाउंड, जितने में भी आपकी बात डन है वर्क परमिट की, आपने किसी से भी बात की है, आपको वर्क परमिट मिलने के बाद भी आपका वीज़ा रिजेक्ट हो सकता है। यानी कि कुछ भी उसमें ये नुक्स निकाल सकते हैं, कोई भी बात कर सकते हैं। ये अगर इसको रखते भी हैं इस स्कीम को, तो ये इतना उसमें सख्तियाँ कर देंगे, रिस्ट्रिक्शंस लगा देंगे वर्क परमिट में, कि आपके लिए वीज़ा हासिल करना मुश्किल हो जाएगा। अब वो लोग जिन्होंने वर्क परमिट के पैसे दे देने हैं, चाहे वो 20,000 पाउंड देते हैं, 15, जितना भी देते हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस ये हैं कि उनके पैसे ज़ाया हो जाएंगे। ये फिर चांसेस पे बात आ जाएगी कि शायद आपका वीज़ा लग जाए और शायद रिजेक्ट हो जाए, लेकिन उसमें ये बात है कि वर्क परमिट के जो पैसे आपने दिए हैं वो आपके वापस नहीं होंगे। इससे अगला जो पॉइंट है वो सजेशन जो दी गई है ये वज़ीर आज़म को यूके के, वो ये दी गई है कि आप कम से कम थ्रेशहोल्ड जो है, कम से कम जो सैलरी एनुअली है वो 38,000 पाउंड होनी चाहिए। किसी भी बंदे को वर्क परमिट तब मिले जब वो, उसको जो ओनर है, जो वर्क परमिट दे रहा है, जहाँ उसने जॉब करनी है, वो कम से कम उसको 38,000 38,000 जो है पाउंड सैलरी उसको देगा। और ऐसा तकरीबन नामुमकिन है। कोई भी इतनी सैलरी अफोर्ड नहीं कर सकता कि एक फ़ॉरेन से बंदा बुलाए, पाकिस्तान, इंडिया वगैरह से, और इतनी ज़्यादा सैलरी दे। आमतौर पर ये वर्कर पाकिस्तान और इंडिया से बुलाए इसलिए जाते हैं क्योंकि ये सस्ती वेजेस इनको दी जाती है, कम वेजेस में ये काम करते हैं, सस्ती मजदूरी में इनसे काम लिया जाता है। और जब इतने ही ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे तो वो कोशिश करेंगे कि अपने मुल्क से बंदे लें। अगर अपने मुल्क से नहीं है तो बाहर से जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनसे बंदा लेंगे। वो पाकिस्तान, इंडिया के लोगों पे डिपेंड क्यों करेंगे? तो ये भी इमिग्रेशन को रोकने के लिए जो पॉइंट उनके सामने रखा गया है। अब जो मैं तीसरे पॉइंट की बात करने लगा हूँ, ये बड़ा अहम है। टोटल तो 12 पॉइंट है, लेकिन 6 पॉइंट्स जो ऐसे हैं जो बहुत ज़रूरी हैं, जिन पे डिस्कस करना, वो उनकी बात कर रहा हूँ। इसमें से जो तीसरा पॉइंट है वो ये है कि कोई स्टूडेंट अपने साथ डिपेंडेंट नहीं लेके आ सकता। ये लॉ बनाने लगे हैं। इससे मुराद ये है कि कोई भी स्टूडेंट जो वहाँ रह रहा है, पढ़ाई कर रहा है, कोई भी उनके साथ, उनके बेटे हो सकते हैं, भाई हो सकता है, कोई भी जो उस पर डिपेंड करता है, चाहे वो औरत है, मर्द है, तो वो उसको यूके में नहीं ला सकता। इससे होगा क्या, जो अगली चीज़ हमें नज़र आ रही है वो ये आ रही है कि जब ये स्टूडेंट नहीं ला सकेगा तो कल को ये बैन कर देंगे वर्क परमिट वालों के लिए भी, कि वो भी डिपेंडेंट अपने साथ नहीं ला सकेंगे।
ایک مرد مزدوری کر رہا ہے وہاں تو وہ اپنی وائف کو نہیں لے کے آ سکتا، بچوں کو نہیں لے کے آ سکتا. اسی طرح بیوی ہے، اگر وہاں اس کو ورک پرمٹ مل گیا ہے تو یہ کل کو اس کے لیے بھی ہو سکتا ہے. تو یہ دونوں کے لیے ہمیں، چاہے ورک پرمٹ والے ہوں چاہے اسٹوڈنٹ ہوں، اس بات پر آپ کو غور کرنا چاہیے یو کے جانے سے پہلے. چوتھا پوائنٹ اسٹوڈنٹس کے لیے بڑا اہم ہے کہ اب یہ کرنے چاہ رہے ہیں کہ آپ کا جو رائٹ ہے اسے ختم کرنے چاہ رہے ہیں. پہلے یو کے رائٹ دیتا ہے آپ کو 2 سال آپ سٹے کر سکتے ہیں اسٹڈی کمپلیٹ کرنے کے بعد. گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہیں جو، تو وہ ختم کرنے جا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ان کی اسٹڈی کمپلیٹ ہو ان کو واپس بھیجیں، ان کو کہے کہ آپ ہمارے ملک میں نہیں رہ سکتے. تو اس سے کیا ہوگا، وہ اینولی جو 50,000 جو بندہ ہے وہ ملک سے نکلے گا تو ان کو یہ امیگریشن کی کم کر سکتے ہیں، یا 50,000 بندہ آئے گا ہی نہیں. یہ ان کا ایک پلان ہے کہ فوری طور پر جیسے اسٹڈی کمپلیٹ ہو یہاں سے نکلتے بنے. پانچواں جو پوائنٹ ہے یہ بھی اسٹوڈنٹس کے لیے ہے کہ اب یہ کرنے جا رہے ہیں کہ ان لوگوں نے ویزا صرف ان لوگوں کو دینا ہے، ان اسٹوڈنٹس کو دینا ہے جو برائٹسٹ ہیں. برائٹ اسٹوڈنٹ نہیں، برائٹسٹ ہیں، یعنی کہ ایسے اسٹوڈنٹ جنہوں نے 85% یا 90% یا کوئی بھی ایک یہ ریشو رکھ سکتے ہیں کہ اتنے % مارکس آپ کے ہوں وہ مختلف لیولز پہ، تو ہم آپ کو ویزا دیں گے، ادروائز ہم آپ کو ویزا نہیں دیں گے. تو یہ ایک جو ہے نا بہت مشکل کام انہوں نے کرنے لگے ہیں کہ ایسے اسٹوڈنٹ جو ایسی یونیورسٹیز میں اپلائی کر رہے ہیں جو یونیورسٹیز بہت ہائی رینک کی نہیں ہے تو ان کو بھی ویزا نہیں دیں گے. اچھی یونیورسٹیز میں جو میرٹ پہ داخلہ مل رہا ہے تو ان کو ہی ویزا ملے گا، دوسرے اسٹوڈنٹس کو ویزا نہیں ملے گا. اس سے ایک اور بات جو اسٹوڈنٹس کے لیے مشکل پیدا کرے گی وہ یہ ہوگی کہ جب آپ کو برائٹسٹ اسٹوڈنٹس اپنے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا تو اس میں آپ کو آئٹس بینڈز بھی زیادہ لینے پڑیں گے. ابھی تو آپ کے 5.5 بینڈز میں آپ کا کام چل جاتا ہے، لیکن آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ جو برٹش گورنمنٹ ہے وہ ایک ایسی پالیسی بنا دے کہ جس میں آپ کو کم از کم 7.5 یا 8 بینڈز ریکوائر ہوں گے تو آپ یو کے میں انٹر ہو سکیں گے ایز اے اسٹوڈنٹ، ادروائز آپ کے لیے کوئی چانس نہیں ہوگا. سب سے آخری بات جو ہے اور آخری پوائنٹ وہ یہ ہے کہ یہ انکریز کرنے لگے ہیں آپ کا امیگریشن ہیلتھ سرچارج. آپ اس کو انشورنس کہہ لیں، کچھ بھی، یہ ہیلتھ سرچارج ہے جو ابھی اینولی تقریباً 600-700 پاؤنڈ میں چل رہا ہے. تو اس کو بہت زیادہ انکریز کر کے اس کے اماؤنٹ کرنے لگے ہیں 2700 پاؤنڈز. 2700 پاؤنڈز آپ نے سالانہ دینا ہے ہر بندے نے اگر آپ نے یو کے میں رہنا ہے. یہ ہیلتھ سرچارج ہے تو یہ بہت بڑا ڈیفرنس ہے. ایک بندہ جو مشکل سے اتنی ویجز لے رہا ہے، کم ویج لے رہا ہے اور اس پہ ڈیپینڈنٹ بھی ہیں اس نے ایک پردیس میں رہتے ہو، اس نے گھر بھی پیسے بھیجنے ہیں، اپنا گزارا وہاں بھی کرنا ہے، تو 2700 پاؤنڈ سالانہ اس کے لیے دینا بڑا مشکل ہے جو یہ لازمی کر رہے ہیں. تو یہ کچھ پوائنٹس ہیں اور یہ جو ہیلتھ سرچارج ہے یہ اسٹوڈنٹ کو تو دینا پڑے گا، اور میرا اپنا خیال ہے کہ آنے والے وقت میں یہ جو ورک ویزا والے ہیں ان کے لیے بھی ہے، یہ دونوں کے لیے ہی ہوگا. تو آپ جتنے بھی آپ سوچ رہے ہیں کہ یو کے جانے کے لیے، چاہے آپ ورک ویزا پہ جائیں چاہے اسٹوڈنٹ ویزا پہ، تو یہ کچھ پوائنٹس ہیں، ان کو دماغ میں رکھیں. ابھی تک یہ امپلیمنٹ ہو گئے ہیں یا ہونے والے ہیں، یہ کیا ہے، اس میں امینڈمنٹس کی جاتی ہیں وہ بعد کی بات ہے، لیکن آپ کو اس کا علم ہونا چاہیے تاکہ آپ اپنی زندگی کا ایک بہت بڑا ڈیسیجن ہے کہ آپ مائیگریشن کرتے ہیں کہیں سے تو وہ آپ کا افیکٹ نہ ہو. یہ نہ ہو کہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، کہ آپ یہاں تو پھنسے تھے، آپ وہاں جا کے بالکل ہی اس سے بھی بری حالت آپ کی ہو جائے. مثال میں نے آپ کو اس طرح سے دے دی ہے جو پاکستانی یونین میں بہترین اس مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ ہوگا کیا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.